बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, आज आपके लिए एक और अहम वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। गुज़िश्ता वीडियो में हमने उर्दू कवाइद यानी ग्रामर के हवाले से इल्म बयान की पहली किस्म तशबीह पर तफसीली बात की थी। आज की वीडियो में हम दूसरी किस्म इस्तिआरा पर बात करेंगे। इस वीडियो में हम इस्तिआरे के अरकान, मुस्तार लहू, मुस्तार मिन्हू, वजह जामे के साथ साथ तशबीह और इस्तिआरे में फ़र्क को भी समझने की कोशिश करेंगे। इसके अलावा इस्तिआरे की मुंतखब शेरी और नसरी मिसालें भी आपको इस वीडियो में मिल जाएंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तवज्जो के साथ इस वीडियो को देखेंगे और अहम नुकात को नोट करेंगे। तो आइए वीडियो का आगाज़ करते हैं। इस्तिआरा क्या है? इस्तिआरा के माने मुस्तार लेना, आरियतन मांगना, उधार मांगना या किसी चीज़ का आरियतन लेना है। इस्तिलाह में इससे मुराद ये है कि किसी शे के लवाजिमात को किसी और शे से मंसूब कर दें। इल्म बयान की रूह से जब किसी लफ्ज़ को उसके हकीकी मानों की बजाय मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल किया जाए कि उसके हकीकी और मजाजी मानों में तशबीह का ताल्लुक़ हो, उसे इस्तिआरा कहते हैं। इस्तिआरा में एक चीज़ को बाइना दूसरी चीज़ करार दे दिया जाता है। मिसाल के तौर पर बहादुर शख्स को शेर कह दिया जाता है। दिलेरी और शुजाअत शेर का खासा है, उसके लवाजिमात इंसान से मंसूब कर दिए गए। एक मिसाल देखते हैं। किस शेर की आमद है कि रन काँप रहा है, रन एक तरफ चरखे कहन काँप रहा है। मिर्ज़ा दबीर के इस मरसिए के इस शेर में हज़रत अब्बास को शेर कहा गया है। इस्तिआरा के अरकान की बात करते हैं। इस्तिआरा के 3 अरकान हैं: मुस्तार लहू, मुस्तार मिन्हू और वजह जामे। मिसाल के साथ हम इन अरकान को समझने की कोशिश करेंगे। मिसाल देखिए कि अगर बच्चे को देखकर माँ ये कहे कि मेरा चाँद आ गया, तो इससे मुराद यकीनन यही है कि मेरा बेटा आ गया और वो अपने बेटे को उन्होंने चाँद कहा है, यकीनन जो इस्तिआरा है। अब हम इस मिसाल की मदद से इस्तिआरा के अरकान को समझने की कोशिश करते हैं। पहला जो रुकन है वो मुस्तार लहू है। वो शख्स या चीज़ जिसके लिए कोई खूबी लफ्ज़ या खूबी उधार ली जाए। मसलन ऊपर के जुमले में जो बेटा है वो मुस्तार लहू है। बेटे को चांद कहा गया है तो बेटा मुस्तार लहू है, जिसके लिए वो लफ्ज़ चांद मुस्तार लिया गया। मुस्तार मिन्हू दूसरी किस्म है इस्तिआरे की। वो शख्स या चीज़ जिससे कोई लफ्ज़ या खूबी उधार ली जाए। मसलन ऊपर की मिसाल में चांद मुस्तार मिन्हू है, यानी ऊपर के मिसाल में जब चांद कहा गया तो चांद से मुराद हकीकी चांद नहीं, बल्कि उससे मुराद उस माँ का बेटा है या बच्चा है। तो बच्चे को क्योंकि चांद कहा गया तो मुस्तार मिन्हू चांद है। मुस्तार लहू और मुस्तार मिन्हू को तरफ़ेन इस्तिआरा भी कहते हैं। तीसरी किस्म वजह जामे है। मुस्तार लहू और मुस्तार मिन्हू में जो वस्फ खूबी मुश्तरक हो उसे वजह जामे कहते हैं। मज़कूरा बाला जुमले में बेटा और चांद के दरमियान खूबसूरती वजह जामे है। अब हम तशबीह और इस्तिआरा में फ़र्क को समझने की कोशिश करते हैं। तशबीह और इस्तिआरा में ये फ़र्क है कि तशबीह में हरफ़ तशबीह का होना लाजमी है, जैसे वो शेर की मानिंद है। इस्तिआरे में हरफ़ तशबीह नहीं होता, जैसे किसी फ़र्द को शेर ही कह दिया जाता है। इसी तरह अगर माँ अपने बच्चे के लिए यूँ कहे कि मेरा बेटा चांद जैसा है, तो इस जुमले में बच्चे को चांद से तशबीह दी गई है। अगर यही जुमला यूँ हो कि मेरा बेटा चांद है, तो इस जुमले में बच्चे को चांद ही कह दिया गया। ये इस्तिआरा है। तशबीह में एक चीज़ को दूसरी जैसा करार दिया जाता है जब इनमें कोई सिफत या खूबी मुश्तरक हो, लेकिन इस्तिआरे में एक चीज़ को हूबहू दूसरी चीज़ मान लिया जाता है। तशबीह में मुशब्बा और मुशब्बा बिही दोनों का जिक्र किया जाता है, जबकि इस्तिआरा में मुस्तार लहू, जिसे तशबीह में मुशब्बा कहते हैं, नहीं लिखा जाता। लेकिन सिर्फ मुस्तार मिन्हू, जिसे तशबीह में मुशब्बा बिही कहते हैं, का जिक्र होता है। गोया इस्तिआरा में सिर्फ इस चीज़ का जिक्र होता है जिसको इस्तिआरा बनाया जाए, जबकि तशबीह में दोनों का जिक्र किया जाता है, कभी हरफ़ तशबीह के साथ और कभी हरफ़ तशबीह के बग़ैर। इस्तिआरा की चंद नसरी मिसालें भी देख लेते हैं। इस्तिआरा के 3 अरकान बताए जा चुके हैं: मुस्तार लहू, मुस्तार मिन्हू और वजह जामे। इनको बुनियाद बनाकर हम नसरी मिसालें देखते हैं। पहली मिसाल देखिए। अगर किसी को रोते हुए देखकर ये कहा जाए कि तुम्हारी आंख से मोती बरस रहे हैं,
تو یہاں آنکھ سے موتی نہیں برستے بلکہ آنسو بہتے ہیں، یہاں آنسوؤں کو موتی کہا گیا ہے جو استعارہ ہے۔ مستعار لہو اس میں آنسو ہے، آنسوؤں کو کیونکہ موتی قرار دیا گیا، مستعار منہ موتی ہیں۔ ایک اور مثال دیکھتے ہیں کہ اگر بچوں کو دیکھ کر یہ کہا جائے یہ ننھے فرشتے کس کے ہیں، تو یہاں بچے فرشتے نہیں ہوتے، لیکن یہاں بچوں کی معصومیت کی بنا پر انہیں فرشتے کہا گیا ہے جو استعارہ ہے۔ مستعار لہو اس جملے میں بچے اور مستعار منہ فرشتے ہیں۔ ہم استعارہ کی شعری مثالیں دیکھتے ہیں۔ پہلی مثال دیکھیے، ایک روشن دماغ تھا نہ رہا، شہر میں ایک چراغ تھا نہ رہا۔ اس شعر میں حالی نے غالب کو روشن دماغ اور چراغ کہا ہے۔ یہ شعر حالی کے مرثیہ غالب کا مشہور شعر ہے جس میں انہوں نے غالب کو خراج تحسین پیش کیا ہے، اور اس شعر میں مستعار لہو غالب ہیں، مستعار منہ روشن دماغ اور چراغ ہے۔ روشن دماغ عالم آدمی کے طور پر یہ لفظ استعمال کیا ہے۔ روشن دماغ سے مراد ایک عالم آدمی ہے جو یقیناً مرزا غالب تھے، اور چراغ بھی انہیں شہر کا کہا گیا ہے کیونکہ ان کے دم سے ہی شہر میں علم و ادب کی روشنی قائم تھی۔ ایک اور مثال دیکھتے ہیں، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے۔ اس شعر میں شاعر نے محبوب کو صنم کہا ہے۔ مستعار لہو محبوب اور مستعار منہ صنم اس شعر میں ہے۔ مثال دیکھتے ہیں، اتر کر ہیرا سے سوئے قوم آیا اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا۔ اس شعر میں حالی نے قرآن کریم کو نسخہ کیمیا کہا ہے۔ مستعار لہو قرآن کریم اور مستعار منہ نسخہ کیمیا ہے۔ ایک اور مثال دیکھیے، خدا کے واسطے اس کو نہ ٹوکو، یہی ایک شہر میں قاتل رہا ہے۔ اس شعر میں شاعر نے محبوب کو قاتل کہا ہے۔ مستعار لہو محبوب اور مستعار منہ قاتل ہے۔ ایک اور مثال دیکھتے ہیں، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ اس شعر میں میر نے اپنے محبوب کو گل کہا ہے۔ مستعار لہو محبوب ہیں، مستعار منہ گل، اور وجہ جامع یقیناً خوبصورتی ہے۔ ایک اور شعر دیکھیے، لائے اس بت کو التجا کر کے، کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے۔ اس شعر میں شاعر نے محبوب کو بت کہا ہے۔ مستعار لہو محبوب اور مستعار منہ بت ہے۔ اب ہم استعارہ کی مزید شعری مثالیں دیکھتے ہیں آخر میں، اور پہلا شعر دیکھیں، ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا۔ یہاں دیداور استعارہ ہے، دیداور سے مراد کوئی علم و فضل کا حامل شخصیت ہے یا کوئی بہت اعلیٰ خصوصیات کی حامل شخصیت مراد ہے۔ اگلا شعر دیکھیے، کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ اس شعر میں زود پشیماں استعارہ ہے، یعنی وہ شخص جو بڑی دیر کے بعد یا وقت گزر جانے کے بعد پشیمانی کا اظہار کرتا ہے، یا اس سے مراد وہی شخص ہے۔ اگلا شعر دیکھتے ہیں، بس کہ دشوار ہے ہر کام کا آسان ہونا، آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا۔ اس شعر میں انسان جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ استعارے کے طور پر، انسان سے مراد وہ حقیقی انسان نہیں، تمام جو آدمی ہیں وہ انسان ہوتے ہیں، لیکن یہاں انسان سے مراد اعلیٰ صفات کا حامل انسان ہونا ہے جو تمام انسانیت کے اصولوں پر پورا اترتا ہو۔ ایک اور شعر دیکھیے، مقدور ہو تو خاک سے پوچھوں کہ اے لئیم، تو نے وہ گنجہائے گراں مایا کیا کیے۔ گنجہائے گراں مایا اس شعر میں استعارہ ہے۔ گنجہائے گراں مایا سے مراد قیمتی خزانے ہیں، لیکن یہاں قیمتی خزانوں کی بجائے وہ اعلیٰ شخصیات مراد ہیں جو اس دنیا سے رخصت ہو کر مٹی میں مل چکی ہیں۔ اگلی مثال دیکھیے، پھر میری خبر لینے وہ صیاد نہ آیا، شاید کہ میرا حال اسے یاد نہ آیا۔ اس شعر میں محبوب کو صیاد کہا گیا ہے، یہ بھی ایک استعارہ ہے۔ عزیز طلباء، آج کی ویڈیو میں ہم نے استعارہ اور استعارے کی مثالوں کے ساتھ ساتھ تشبیہ اور استعارے میں فرق کو بھی سمجھنے کی کوشش کی، اور اس کے ساتھ استعارہ کی شعری و نثری مثالیں بھی آپ کے سامنے پیش کی۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ بہت جلد ایک اور اہم ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے